बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, आज जनरल आसिफ मुनीर फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर, आर्मी चीफ ऑफ पाकिस्तान, फील्ड मार्शल, और इसके अलावा पाकिस्तान की यूँ कह लें कि तमाम स्याह व सफ़ेद के मालिक सदर पाकिस्तान बनने जा रहे हैं। क्या ये ख़बर सच है? इसमें कितनी सदाकत है? अब की बार ये ख़बर किसने दी है? और कौन जो है वो जनाब सबसे पहले जिसने ये ख़बर ब्रेक की थी, ये किसके चैनल पे ख़बर ब्रेक हुई थी, वो भी आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन ये चीज़ बहुत अहम है कि क्या फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर साहब जो हैं वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान यानी सदर मुमलिकत ऑफ पाकिस्तान बनने जा रहे हैं। बड़ी अहम चीज़ है, इंशाल्लाह आपके साथ डिस्कस करते हैं पूरी डिटेल्स। फिर इमरान खान की एक ऑडियो लीक हुई है, बातचीत लीक हुई है अदालत से, जो वो अपने वकील के साथ कर रहे थे, वो भी आपके साथ हम लोगों ने डिस्कस करनी है। सबसे पहले आपको आसिफ मुनीर साहब के हवाले से बताते हैं। सुहेल वड़ाइच साहब ने एक पॉडकास्ट किया है मंसूर अली ख़ान के साथ। उस पॉडकास्ट के अंदर जो है वो सुहेल वड़ाइच ने इस बात की तस्दीक की है। उन्होंने कहा है कि फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर साहब के पास अभी भी सदर पाकिस्तान बनने का ऑप्शन उनके टेबल पे मौजूद है, और इस बात की तस्दीक की जा रही है कि हो सकता है आइंदा आने वाले दिनों में सदर जरदारी को सदारत के ओहदे से हटा के फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर साहब को जो है वो सदर पाकिस्तान बना दिया जाए। इस बात में ज़ाहिर सी बात है कोई रोक नहीं सकता। मतलब कौन हुजूर वाला, हम कीड़े मकोड़े छोटे छोटे लोग हैं, हम तो बिल्कुल भी आपको नहीं रोक सकते। हमारी क्या मजाल के हम रोक सकें, हम तो सिर्फ बात कर सकते हैं। वो भी कुछ लिमिटेशंस हैं, हुदूद हैं जो लगा दी गई हैं सहाफ़ियों पे, आज़ादी इज़हार पे कतगन लगा दी गई है, सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से कि इस मुल्क के अंदर वो तमाम चीज़ें की जा सकें जो ताकतवर लोगों की मर्ज़ी है, जिनसे ताकतवर लोगों को फ़ायदा हासिल होता है, जिनसे ताकतवर लोगों की दौलत में इजाफ़ा होता है, और जिनसे ताकतवर लोगों के यूँ कह लें कि नफ्स को सुकून मिलता है। तो इस वजह से जो है वो कोई भी आम इंसान रोक नहीं सकता, ना पाकिस्तानी अवाम रोक सकती है, ना ही कोई सियासतदान रोक सकता है। हुजूर वाला, आपको कौन रोक सकता है? कोई भी नहीं रोक सकता। हमारे किसी की मजाल ही नहीं है, किसी में हिम्मत ही नहीं है, इतनी ताकत ही नहीं है, इस्तात ही नहीं है कि कोई आपके सामने जो है वो खड़ा हो सके, आपको रोक ले। जनाब, ये बात जो है वो हामिद मीर साहब भी पहले कर चुके हैं। हुआ कुछ यूँ है कि सबसे पहले ये ख़बर जो है वो वफाकी काबीना के एक मेंबर हैं, उनका न्यूज़ चैनल है। अब आप समझ जाएं कि इस वक्त वफाकी काबीना के अंदर कौन सा ऐसा मेंबर है जिसका न्यूज़ चैनल है। मैं थोड़ा सा हिंट आपको मज़ीद दे देता हूँ कि उनका चैनल जो है उसका हेड ऑफिस लाहौर में है, बाकी आप लोग देख लें। उनके चैनल के ऊपर, यानी कि नून लीग की काबीना के एक मेंबर के चैनल के ऊपर ये खबर चलाई जाती है कि आसिफ अली जरदारी को सदारत के ओहदे से हटाया जाएगा। जिस बंदे का ये चैनल है उसके पीपल्स पार्टी के साथ बहुत करीबी ताल्लुक़ हैं। जिस बंदे का ये चैनल है उसको जरदारी साहब अपना बेटा कहते हैं। उनके चैनल के ऊपर ये खबर चलाई जाती है और उनके चैनल से ये प्रोपेगेंडा किया जाता है कि आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं उनको सदारत से हटाया जाएगा। बाद में हामिद मीर ने इस बात की तस्दीक भी की, बताया भी, और उन्होंने ये भी बात बताई कि ये एक साजिश है हुकूमत और जो हुक्मरान इत्तेहाद है इनके दरमियान में। यानी पीपल्स पार्टी जो है वो इस वक्त हुकूमत की इत्तेहादी है कौमी असम्बली के अंदर, तो ये उनके दरमियान फूट डलवाने वाली बात थी। लेकिन अब मैं आपको कनेक्टिविटी दिखाता हूँ। अब कुछ अर्सा पहले जो है वो ये बातें होना शुरू हुई सियासत में, सहाफ़त में, कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं, और वो वज़ीर आज़म बन गए तो ज़ाहिर सी बात है कि नून लीग जो है वो साइड पे हो जाएगी, और पीपल्स पार्टी जो है वो उसको भी साइड पे करना पड़ेगा। क्योंकि पीपल्स पार्टी जब इस सेटअप का हिस्सा बनी थी, इत्तेहादी बनी थी इस हुकूमत की,
تو اس وقت پیپلز پارٹی کے جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ طے پایا تھا، پوائنٹس طے پائے تھے، ان میں مین پوائنٹ یہ تھا کہ اگلی باری پیپلز پارٹی کی ہے، یعنی کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ نیکسٹ وزیر اعظم جو پرائم منسٹر ہوگا وہ پیپلز پارٹی کا ہوگا۔ تو اب ظاہر سی بات ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس سیٹ اپ سے تو تنگ آ چکی ہے۔ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کی خواہشات پہ پورا نہیں اتر رہے، نہ ہی وہ عمران خان کے بیانیے کو ختم کر سکے ہیں، نہ ہی وہ اپنی کوئی ویلیو بنا سکے ہیں، بس وہ سر جھکا کے مسکرا کے جو ہے وہ چلتے جا رہے ہیں۔ تو یہ چیز جو ہے وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے طاقتور حلقوں کے لیے، اس وجہ سے اب انہوں نے اس سیٹ اپ کو چینج کرنے کا فیصلہ کیا۔ تو اس سیٹ اپ میں سب سے پہلے جو ہے وہ جناب پیپلز پارٹی کو ایک سبق سکھانا ضروری تھا، تاکہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ سر نہ اٹھا سکے، اور وہ سبق جو ہے وہ یہ خبر چلا کے دیا گیا، یعنی اپنے چینل پہ خبر چلا کے یہ بات باور کروائی گئی کہ اگر آپ بولے، اگر آپ نے زیادہ چون چاں کی، اگر آپ نے تو تڑا کی، یعنی کہ اگر آپ نے ہمارے سامنے کھڑا ہونے کی کوشش کی، تو آپ کو جو صدر کا عہدہ ملا ہوا ہے وہ بھی نہیں آپ کے پاس رہے گا، اور آپ اسی طرح ایک گمنامی میں چلے جائیں گے جس طرح پہلے تھے۔ یہ پیغام تھا پیپلز پارٹی کے لیے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ اگر صدر آصف علی زرداری جو ہیں وہ عہدے سے ہٹائے جاتے تو اس کے بعد جو ہے وہ صدر کوئی نہ کوئی ایسا انسان ہوتا جو کہ اس سیٹ اپ کو لے کے چلتا، اور موسٹ پروبیبلی جو ہے وہ یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں اسلام آباد کے اندر کہ اگر فیلڈ مارشل آصف منیر صدر بن گئے تو پھر صدارتی نظام آ جائے گا۔ تو یہ ویسے پاسبل نہیں ہے، اگر آئین اور قانون کو دیکھا جائے تو کوئی بھی فوجی افسر جو ہے وہ کم از کم اپنی ریٹائرمنٹ کے 2 سال تک کوئی بھی سرکاری عہدہ جو ہے وہ نہیں لے سکتا، سرکاری یا عوامی عہدہ نہیں لے سکتا۔ لیکن اس ملک میں کون آئین کو مانتا ہے، کون قانون کو مانتا ہے؟ کوئی نہیں مانتا۔ تو جیسا چل رہا ہے پھر چلتا جائے، اور بس یہ خبر ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اگر آپ کو یہ پتہ چلے کہ فیلڈ مارشل آصف منیر صدر بن رہے ہیں تو یہ زیادہ آپ کے لیے شاکنگ نہ ہو، آپ اس کو ہضم کر سکیں۔ اب آ جاتے ہیں عمران خان کی۔ عمران خان کی اپنے وکیل کے ساتھ جناب ایک گفتگو جو ہے وہ لیک ہوئی ہے۔ توشہ خانہ 2 کیس تھا، اس کی سماعت ہو رہی تھی، جیل کے اندر ہی عدالت تھی، تو اس میں جو ہے وہ عمران خان نے اپنے وکیل سے پہلے، یہ تو ابھی کی بات ہے، خبر تو ابھی والی بات میں ہے، لیکن میں آپ کو پس منظر بتانے لگا ہوں۔ جب یہ سماعت شروع ہوئی تھی تو اس وقت خان صاحب نے جو ہے وہ کہا تھا اپنے وکیل سے کہ مجھے نا ایکسرسائز کے لیے ڈمبل چاہیے، تو ان کو 5 کلو کے ڈمبل جو ہیں وہ خان صاحب کو پرووائڈ کیے گئے۔ پھر نیکسٹ سماعت ہوئی تو اگلے ہفتے تو انہوں نے کہا کہ 5 کلو کے جو ہیں وہ کافی نہیں ہیں، مجھے 10 کلو کے چاہیے، تو پھر 10 کلو کے ڈمبل جو ہیں وہ خان صاحب کو دیے گئے، اور خان صاحب نے 10 کلو کے ڈمبل سے جو ہے وہ ایکسرسائز شروع کی۔ تو اس مرتبہ جو سماعت ہوئی ہے توشہ خانہ 2 کیس کی 4 سے 5 دن پہلے، تو اس وقت جو ہے وہ خان صاحب نے اپنے وکیل کو اشارہ کیا اور انہوں نے کہا کہ دیکھو میری صحت میں فرق نظر آ رہا ہے، دیکھو یہ میرے ڈولے چیک کرو، یعنی یہ میرے مسلز چیک کرو کہ 10 کلو کے ڈمبل سے جو ہے وہ ایکسرسائز کرنے سے میرے مسلز پہ واضح اثر جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ تو خان صاحب جو ہیں وہ اس طرح کی چٹ چیٹ جو ہے وہ کر رہے ہیں، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کی سیاست ختم ہوگی۔ وہ چل بیٹھے ہیں، وہ آرام سے سکون سے بیٹھے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ جب بھی وہ باہر آئیں گے، اس قوم کے لیڈر ہیں، یہ قوم جو ہے وہ ان کو سر ماتھے پہ بٹھائے گی، اور نہ صرف سر ماتھے پہ بٹھائے گی بلکہ پرائم منسٹر کی کرسی تک بھی لے کے جائے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔